अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला 2 हफ्तों के लिए टल गया और हुकूमत पीटीआई मज़ाकरात की कहानी शुरू हो गई है। आज के दिन का खुलासा यही है कि जिसमें अब हुकूमत और पीटीआई की कई हफ्तों से तातुल और इल्तवा का शिकार दिखाई देने वाली एंगेजमेंट में एक अहम मोड़ आ गया है और दोनों अतराफ की मुलाकात का पहला राउंड स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की मेज़बानी में मुकम्मल हो गया है, जिसके बाद हुकूमत और पीटीआई ने मज़ाकरात को जारी रखने पर इत्तेफाक कर लिया है और अगली बैठक 2 जनवरी 2025 को लगाने का ऐलान भी कर दिया है। यानी मुंह दिखाई की रस्म अदा हो गई है और अब मामला निकाह की तरफ जाता है या नहीं जाता, इसका दारोमदार आने वाले दिनों के दौरान होने वाली पेशरफ्त पर ही होगा। ताहम मज़ाकरात की मेज़बानी करने वाले स्पीकर अयाज सादिक ने इमरान खान के हवाले से ये बयान देकर कि इमरान खान तक रसाई देना उनका काम नहीं है और मज़ाकरात की कामयाबी हुकूमती और अपोजिशन कमेटी पर मुनहसर है, वाज़े तौर पर पैगाम दे दिया है कि मेरे ते ना रहना जागते रहना, मेरे ते ना रहना। दूसरी जानिब पीटीआई मज़ाकराती कमेटी के तमाम 7 अरकान आज के इजलास में शरीक नहीं हुए और सिर्फ असद कैसर ने पीटीआई की नुमाइंदगी की। जादा हामिद रज़ा और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब भी आज की मुलाकात में शरीक थे, जबकि अली अमीन गंडापुर, सलमान अकरम राजा और उमर अयूब गैर हाजिर रहे। पीटीआई हुकूमत से कौन से मुतालबात कर रही है, इसकी तरफ वाज़े इशारा उमर अयूब ने अपने इस बयान में कर दिया है, ज़रा सुनिए। नंबर 1, हमारे असीरान यानी कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, हमारे मिलिट्री जेल के अंदर जो हमारे साथी इस वक्त असीरान है, बाकी असीरान, उनकी फिल फॉर आज़ादी। नंबर 2, हमारे जो 9 मई का कमीशन होना चाहिए कि वो सीसीटीवी फुटेज सामने आनी चाहिए। हमारी 26 नवंबर 2024 में जो सान्या हुआ है डी चौक, उसका कमीशन होना चाहिए। हमारे इसके साथ साथ जो इलेक्शंस हैं, इलेक्शन का प्रोसेस, उसका साफ शफाफ इंक्वायरी और फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ हमें जाना चाहिए। ये वो जरूरी चीजें हैं जो हमने सामने रखनी है। इसके साथ साथ साबिक सदर आरिफ अलवी ने मुज़ाकरात की कामयाबी के हवाले से नाम लिए बगैर इस्टेब्लिशमेंट को अहम तरीन फरीक करार दे दिया है और उनके नज़दीक फैसला करने वालों के जरिए ही इन मुज़ाकरात का कोई मस्बत हल निकल सकता है। सुनिए डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने क्या फरमाया। मैं आपसे अर्जी कर रहा था कि मुज़ाकरात उसके दरमियान होते हैं जो पावर्स हैं। पावर इमरान खान है, 90% अवाम की पावर इमरान खान है, और जो हुकूमत के अंदर जो समझते हैं कि जिनके पास फैसला करने की गुंजाइश है, उनके साथ मुज़ाकरात होने चाहिए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मुज़ाकरात मस्बत निकलें, जो फैसला करने वाले हैं वो फैसला करें। ये मुज़ाकरात नाजरीन एक ऐसे वक्त में शुरू हुए हैं कि जब हुकूमत ने ये वाजे कर दिया है कि वो इमरान खान और दीगर पीटीआई रहनुमाओं की रिहाई का फैसला खुद से नहीं कर सकती, क्योंकि ये एक अदालती मामला है और अदालतें ही इसका फैसला करेंगी। अब देखना यह है कि 2 जनवरी को हुकूमत और पीटीआई मुज़ाकरात की अगली नशिस्त किस हद तक फैसला कुन साबित होगी और पीटीआई अपने चार्टर ऑफ डिमांड्स में क्या मुतालबात पेश करेगी। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये बताइए कि आपकी आज हुकूमत के साथ होने वाली जो मुज़ाकरात की पहली नशिस्त है, उससे आप भी जो हैं वो गैर हाजिर रहे, इसकी क्या वजह थी? क्या मीडिया इतलात दुरुस्त हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब और आप इन मुज़ाकरात के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार हैं जिनकी वजह से आज आपने अटेंड नहीं की? नहीं, बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है। ये बिल्कुल गलत खबर है या चहमगोई है। सिर्फ ये है कि मुझे कल लाहौर आना था, आज मैं लाहौर था, यहाँ कुछ मसरूफियात थी। ये अयाज सादिक साहब की जानिब से जो मदऊ किया गया, ये एक अचानक बात हुई। हमने यही कहा था कि आज की बजाय इसको कल पे अगर रख लेते तो हम सब मौजूद होते। आज उमर अयूब साहब के भी अपने ज़ाती जो मुकदमे हैं, हम सब पे आप जानती हैं लातादाद फौजदारी मुकदमात कायम हैं, मुझ पर 18 पर्चे हैं। तो हम सबको कहीं ना कहीं अदालतों में पेश होना होता है अपनी आज़ादी को बरकरार रखने के लिए। तो ये जो पस मंज़र है जहन में रहे। तो एक दिन की हमने कहा था कि आगे करते हैं, लेकिन बहरहाल उन्होंने ये कहा कि आज एक हम इब्तदाई नौयत की मीटिंग कर लेते हैं, एक नशस्त कर लेते हैं। ठीक है। अच्छा, यानी कि अब आपकी जो ये तरदीद आई है कि किसी किस्म की तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार नहीं है, तो यानी कि 2 जनवरी को हम आपको उस नशिस्त में देखेंगे? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह। अच्छा, ये बताइए कि अब 2 जनवरी को जो चार्टर ऑफ डिमांड्स आपने हुकूमत के सामने पेश करना है, उसमें कौन कौन से मुतालबात शामिल होंगे पीटीआई की जानिब से, और क्या उनमें इमरान खान और दीगर क़यादत और अरकान की रिहाई भी शामिल है? जी बिल्कुल। देखिए, 2 बुनियादी हमारे मुतालबात हैं। एक तो हम ये चाहते हैं कि कौम के सामने हकीकत सामने आए, 9 मई के हवाले से, 26 नवंबर के हवाले से एक कमीशन बन जाए, एक जुडिशल कमीशन सीनियर जज साहिबान पर मुश्तमिल,
تو وہ جو بھی ایک تحقیق کرے گا وہ عوام کے سامنے آ جائے تاکہ ہمیں معلوم ہو اور عوام کو معلوم ہو کہ اس دن کیا ہوا، کس کا کیا قصور ہے، گولی کہاں سے چلی، گولی کیوں چلی، اور 9 مئی کو تمام واقعات و حالات کیا تھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں اگر ہم نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی جانب بڑھنا ہے، اور ہماری پارٹی یہ سمجھتی ہے، عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں، تو ضروری ہے کہ حقیقت جو ہے وہ سامنے لائی جائے۔ یہ جس طرح فوجی عدالتوں کے ذریعے آپ فیصلے کرا رہے ہیں جن کو دنیا کا کوئی بھی مہذب ملک تسلیم نہیں کرے گا، یورپین یونین کی طرف سے سخت رد عمل سامنے آیا، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے 9 مئی یا کسی اور معاملے کو دیکھنے کا۔ ٹھیک ہے، چلو تو آپ نے خود ہی اس کا ذکر کر دیا، میں اس پر آنا چاہ رہی تھی کہ یہ جو ملٹری ٹرائل سے ہم نے سزائیں ہوتی دیکھی ہیں 9 مئی کے ملزمان کی، تو اب جب ایک طرف پیرالل وہ معاملہ چل رہا ہے تو پھر حکومت کیوں چاہے گی کہ وہ اس پر جوڈیشل کمیشن بنائے؟ اور اگر وہ چاہے گی بھی تو پھر وہ اس کو یہی کہا جائے گا کہ ہم جب معاملہ چلا رہے ہیں تو آپ کون ہوتے ہیں کمیشن بنانے والے؟ دیکھیں یہ تو حکومت نے بات کرنی ہے نا مقتدر حلقوں کے ساتھ، ہم تو اصول کی بات کر رہے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ یہ چیز دیکھے، یہ معاملہ جو ہے کسی صورت آئینی سطح پہ فوجی عدالتوں کے حوالے نہیں کیا جانا چاہیے تھا، ان کے فیصلوں کی کوئی وقت نہیں ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہمارا قانون ہے، جو مروج قانون ہے، اس کے تحت چلنا چاہیے تھا عام عدالتوں کے سامنے، اور ہمارے قانون کا حصہ ہے کمیشن کا بنانا۔ یہ کام حکومت کر سکتی ہے، حکومت کو اختیار حاصل ہے کہ وہ ایک تحقیقاتی کمیشن بنائے، تو کوئی وجہ نہیں کہ یہ نہ ہو۔ دیکھیں یہ تمام باتیں ہم اصول کی سطح پہ کر رہے ہیں، کوئی نہیں مانتا تو نہ مانے، لیکن ہم اصول کی بات کرتے رہیں گے۔ اسی طرح جو ہزاروں ہمارے کارکن گرفتار ہیں ان کو بیل تو دی جا سکتی ہے نا، آپ مقدمہ چلائیے، ہم پھر کہتے ہیں کہ آپ کھلی عدالت پہ مقدمہ چلائیے، لیکن ہزاروں لوگوں کو جیل میں رکھنا کسی صورت بھی درست نہیں ہے۔ تمام دنیا میں یہ ہوتا ہے، قتل کے ملزمان کو بیل مل جاتی ہے اور ان کے مقدمے چلتے رہتے ہیں، تو یہاں بیلیں کیوں نہیں مل رہی لوگوں کو؟ آج بھی کوئی 250-300 لوگوں کی بیلیں مسترد کی گئی ہیں جو اٹک میں ہیں اس وقت، تو یہ بالکل درست رویہ نہیں ہے۔ جب آپ نے لوگوں کو نوازنا ہوتا ہے تو باہر بیٹھے لوگوں کو یہاں بیلیں مل جاتی ہیں، ان کے مقدمے ختم ہو جاتے ہیں۔ یہاں تو ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ قانون کے مطابق جو حق ہے زیر ٹرائل ایک قیدی کا کہ اس کو بیل ملے تاکہ وہ اپنا مقدمہ بھی لڑ سکے، اور جب تک اس کے خلاف جرم ثابت نہیں ہوتا وہ آزاد رہے، یہ حق دیا جائے ہمارے کارکنان کو۔ ٹھیک ہے، اچھا اب بیرسٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ اب آپ لوگوں کا جو دوسرا مین مطالبہ ہے وہ ہے عمران خان صاحب کی یا دیگر قائدین کی رہائی جن کو کہ مختلف مقدمات میں گرفتار کیا ہوا ہے، اس کے حوالے سے بھی حکومت کی بڑی کلیئر پوزیشن ہے۔ ول یو بی ایبل ٹو کنونس دیم کہ اس کمیٹی کے تھرو کہ ان کو رہا کیا جائے؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں عدالتی معاملہ ہے، ہم اس میں کچھ کر نہیں سکتے۔ دیکھیں یہ تو کہنے کی بات ہے نا، ہم جانتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے۔ دیکھیں جس طرح یہ معاملات چلتے ہیں، ان معاملات میں جو پروسیکیوشن ہے جو سرکار کی طرف سے پیش ہوتی ہے اس کا ایک بڑا کردار ہوتا ہے۔ کوئی وجہ نہیں، پھر میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ بیل نہ ہو ان مقدمات میں۔ عمران خان صاحب کے خلاف تمام مقدمات بالکل بوگس ہیں، بانڈے ہیں۔ آپ نے دیکھا پہلے عدت کیس کا کیا ہوا، سائفر کیس کا کیا ہوا، القادر کیس ایسا کیس ہے جس میں یہ بالکل مانی ہوئی حقیقت ہے کہ سرکار کو نہ ایک پیسے کا نقصان ہوا، نہ خان صاحب کو ایک پیسے کا فائدہ ہوا۔ تو ان تمام مقدمات میں بیل ان کا حق ہے۔ توشہ خانہ کے مقدمات بھی اسی طرح ہیں، اس میں تو بیل ان کو مل چکی ہے۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بھی آپ نے مقدمہ چلانا ہے وہ چلائیے، لیکن اس کو کھلی عدالت میں چلائیے۔ پہلے آپ نے بند کمرے میں جیل کے اندر ٹرائل شروع کر دی، اور پھر جج صاحبان کا بیلے نہ دینا لوگوں کو، یہ کسی صورت درست نہیں ہے۔ یاسمین راشد صاحبہ اب 1.5-2 سال سے جیل میں ہیں، ان کی بیل نہیں ہو رہی۔ شاہ محمود قریشی صاحب 9 مئی کو موجود ہی کہیں نہیں تھے، وہ کراچی تھے، ان کی اہلیہ کی سرجری تھی، ان کو بھی 1.5-2 سال سے آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے۔ تو یہ بالکل ایک جبر کا نظام ہے، اس کو آپ درستگی کی جانب لائیے، قانون کے مطابق چلیے، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان تمام لوگوں کی بیل نہ ہو اور یہ آزاد نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا اب چونکہ آپ نے حلقوں کی بات کی، مقتدر حلقوں کی، اگر حکومت اس پوائنٹ پر اڑ جاتی ہے اور مجبوراً اس کو اڑنا پڑتا ہے یا اپنے سیاسی فائدے کو دیکھتے ہوئے بھی وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان جیل کے اندر ہی رہیں، باہر نکلیں گے تو مزید رولا بڑھے گا، حکومت کے لیے مزید مشکلات بڑھیں گی، تو پھر آپ لوگوں کے لیے بیر منیمم کیا ہوگا اگر ان کے لیے یہ چیز نان سٹارٹر ہو جاتی ہے؟ تو کسی ہم بیر منیمم پہ نہیں مانیں گے۔ دیکھیں پھر ملک تناؤ کا شکار رہے گا۔ ہر محب وطن پاکستانی کو میں سمجھتا ہوں یہ چاہیے کہ وہ ملک میں جو تناؤ ہے، جو
8 फरवरी के इलेक्शन को लूटने के बाद एक सूरत हाल पैदा हुई है, उसको ख़त्म करने की कोशिश करे, उससे आगे बढ़ने की कोशिश करे। देखिए, इस मुल्क में जो इस वक्त सूरत हाल है, जो तनाव है, जो एक माहौल है बेयकीनी का, उसकी वजह यही है कि आपने पहले कोशिश की मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को ख़त्म करने की, वो आप नहीं कर सके, वो आप नहीं कर पाएंगे। फिर आपने इलेक्शन लूटने की कोशिश की, लूटा आपने इलेक्शन, जो अवाम की राय थी उसको आपने सल्ब किया। अब आप कोशिश कर रहे हैं कि पूरा जो अदालती निज़ाम है, जो क्रिमिनल जस्टिस का हमारा प्रोसेस है, पुलिस है, उन सब को इस्तेमाल किया जाए एक पार्टी को ख़त्म करने के लिए। तो ये रविश छोड़ दी जाए ना। मुल्क को आप कानून और आइन के मुताबिक चलने दें, अवाम की जो राय है उसको मुकद्दम समझिए, तो सब मामला ठीक हो जाएंगे। तो हम तो सिर्फ ये तकाजा कर रहे हैं। तो आप लोगों का मज़ाकरात, जाहिर है दो पार्टियां, दो मेन जो स्टेक होल्डर्स हैं वो बैठे हैं, हुकूमत है और अपोजिशन से आप लोग उनके साथ बैठे हैं। गिव एंड टेक किन बुनियादों पर होगा? मिसाल के तौर पे गवर्नमेंट से तो आप लोग ये डिमांड कर रहे हैं कि हमारे कैदियों को रिहा करें और उनके केसेस अदालतों में फेयर तरीके से, फेयर ट्रायल्स के थ्रू चलें। दूसरी तरफ हुकूमत भी आपसे कुछ मांगेगी। आप लोग उनको किस चीज़ की गारंटी दिलाने के लिए रजामंद हैं कि हम एजिटेशन, रोड एजिटेशन नहीं करेंगे, स्ट्रीट पावर उस तरह से नहीं हम लेकर आएंगे? देखिए, जब बात होगी तो बात सामने आएगी ना, इसीलिए मुज़ाकरात किए जाते हैं, पहले से तो फैसले सादिर नहीं किए जाते। हमने उसूली बात कर दी है, हमारा उसूली मौक़िफ़ है, हम उस पर खड़े हुए हैं और मैं समझता हूँ हम खड़े रहेंगे। और हम ये समझते हैं कि मुल्क में जमहूरियत की बहाली जो है वो ज़रूरी है, एक रोड मैप बनना चाहिए। किस तरह जो 8 फरवरी को इस कौम के साथ मजाक हुआ, उस मजाक को आपने ख़त्म करना है, तो उस पर बात ज़रूर होगी। हम देखते हैं क्या लाए अमल सामने आता है, क्या मुक़्तदर हल्के, क्या हुकूमत वाक़ियतन संजीदा है इस हवाले से। नहीं संजीदा तो देखें, इस मुल्क की आवाम जो है अपना फैसला कर चुकी है। ये किसी भी शक्ल में हर सूरत सामने आएगा। ये अच्छा नहीं है मुल्क के लिए कि आप कानून और आइन के मुताबिक ना चलें और आवाम को मजबूर करें कि वो अपने जो फैसले हैं या जो उनकी शिकायत है, जो उनका गम है, उसका इजहार वो किसी और तरीके से करें। सही है, ठीक है। लेकिन बैरिस्टर साहब, एक चीज़ जो एक सवाल है, बड़ा एक कॉमन सेंस का क्वेश्चन है और जाहिर है ये सवाल जहनों में आप लोगों के भी आता होगा कि हुकूमत अगर आप लोगों का मैंडेट एक्सेप्ट कर ले तो इसका मतलब ये हुआ कि हुकूमत छुट्टी करे। देखिए, बिलाखिर तो करना पड़ेगा ना, अवाम की बात को मानना पड़ेगा। उसमें कोई टाइम फ्रेम हो सकता है, लेकिन ये तो नहीं हो सकता ना कि एक सल्ब शुदा मैंडेट की बुनियाद पर सब अच्छा है का राग अलापा जाए और बस मुल्क चलता रहे। ऐसे नहीं होगा। ठीक है, तो ये एक, मैं समझता हूँ लोगों को एक हकीकत को मानना पड़ेगा और उसके लिए कोई टाइम फ्रेम जो है उस पर गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन हकीकत को बहरहाल मानना होगा। या मिड टर्म इलेक्शंस, इस चीज का टाइम फ्रेम का आप जिक्र कर रहे हैं? देखिए, तमाम बातें हो सकती हैं, इसीलिए मैंने कहा कि ये तो जुज़ियात हैं। असल मकसद ये है कि मुल्क में जमहूरियत की बहाली हो, अवाम की जो राय है उसको मुकद्दम समझा जाए। वहां हम कैसे पहुंचते हैं वो हम बात करेंगे। सही है, ठीक है। अच्छा, अब आज के दिन एक और चीज़ होनी थी और वो था 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला जो कि आज आना था। अब वो 6 जनवरी तक मौखर कर दिया गया है। तो क्या इसकी वजह आपको ये नज़र आती है कि हुकूमत मज़ाकरात को नतीजा खेज़ बनाना चाहती है, या फिर अदालत को कोई ऐसे सॉलिड ग्राउंड्स तैयार करने की कोशिश हो रही है इस वक्त फैसले में? जिस तरह से कि मोहम्मद मालिक साहब ने अपनी जो खबर दी थी कि ये मौखर हो जाएगा फैसला, उसमें उन्होंने जिक्र किया कि इस दफ़ा ऐसे दलाइल लेकर आ रहे हैं वो कि जो चैलेंज होना मुश्किल हों, जिसको पीटीआई जो है वो उड़ा ना सके। तो इन दोनों में से आपको इस चीज़ की क्या वजह ज़्यादा लग रही है? देखिए, अगर इतने अरसे में वो उनको दलाइल नहीं मिल सके, ये मुकदमा तो अब साल से चल रहा है ना, तो 2 हफ्ते और वो लगा लें, ढूंढ लें दलाइल उनको मिलने नहीं है। ये किसी अपनी तदबीर के तहत उन्होंने इसको मौखर किया होगा। ज्यादा मैं इस पे वक्त नहीं लगाऊंगा कि क्यों नहीं किया। हमें तशवीश जरूर है कि इस दौरान वो क्या करना चाहती हैं, लेकिन अगर आपका ये ख्याल है या किसी का ख्याल है कि 2 हफ्तों में उन पे कोई जो जहानत के दरिया हैं वो खुल जाएंगे और कोई नई बात आ जाएगी और वो एक बहुत अच्छा फैसला लिख लेंगे, तो ऐसा नहीं होगा। जो उन्होंने कहना है वो हम जानते हैं क्या कहेंगे, और वो इंशाअल्लाह कानून और आइन की नज़र में बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं होगी जो खड़ी रहे। ठीक है, जिस तरह से आपने कहा बैरिस्टर साहब कि जो उन्होंने कहना है वो आप जानते हैं कि वो उस फैसले में क्या कहेंगे, लेकिन आपको ये भी लग रहा है कि दलाइल अगर अभी तक तैयार नहीं हो सके तो आगे 2 हफ्ते में कौन सा दलील तैयार हो जाएगी। लेकिन अगर फैसला आ जाता है और खान साहब के खिलाफ आ जाता है और 6 जनवरी को अगर वो फैसला आता है, 2 जनवरी को आप लोगों की सेकंड बैठक हो चुकी होगी गवर्नमेंट के साथ, थर्ड बैठक की डेट भी गालिबन फाइनल हो गई होगी तब तक, तो उस फैसले का असर पड़ेगा मज़ाकरात पे? माहौल ख़राब हो जाएगा? आप लोग बैठे रहेंगे या आप लोग फिर बातचीत
से पीछे हट जाएंगे? देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि फैसले से कोई खास फर्क पड़ेगा। देखिए, फैसले तो पहले भी आए हैं ना, तमाम फैसले आए और वो फैसले फिर तहलील हो गए। तो ये फैसले जिस तरीके से आ रहे हैं वो मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसा रोड ब्लॉक होगा। हम जानते हैं इस तमाम अमल की हकीकत क्या है, तो हम कोशिश करते रहेंगे कि हम आगे बढ़ें आइन कानून की जानिब, जमहूरियत की जानिब। फैसला कुछ भी हो, अगर हम वाक़यातन तमाम फरीक जो हैं तय कर लेते हैं कि हमने मुल्क में जमहूरियत, आइन कानून को बहाल करना है, तो ये फैसले अपने आप देखेंगी कि ये ठीक हो जाएंगे। ठीक है, यानी कि यू विल कीप एंगेजिंग विद द गवर्नमेंट रिगार्डलेस। बिल्कुल सही है। अच्छा, अब आप कितने पुरुमीद हैं ज़ाती तौर पर, क्योंकि पीटीआई से भी हमने ये बात सुनी है कि गवर्नमेंट काबिल एतबार नहीं है या गवर्नमेंट से हम गारंटीज़ मांगते हैं, दूसरी तरफ गवर्नमेंट पीटीआई से गारंटी मांगती है कि कोई यू टर्न ना ले लें। तो आप कितने पुरुमीद हैं इन मज़ाकरात से? कितना आपको एतमाद है कि गवर्नमेंट अगर बैठ गई है तो प्रॉपर नीयत से बैठी होगी और शायद मामलात को वाकई हल करना चाहेगी? देखिए, इससे फ़र्क क्या पड़ता है कि उम्मीद है या नहीं है, नीयत पे शक है या नहीं है। हम बात करेंगे, जो नतीजा होगा वो सामने आ जाएगा। हम खुलूस नीयत से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन उम्मीद का होना ना होना मैं समझता हूँ गैर अहम है। जो उसूल है, जो बात हमने करनी है, वो अहम है। ठीक है। अच्छा, बैरिस्टर साहब ये भी बताइए कि आज इस्लामाबाद में 26 नवंबर को जो पीटीआई कारकुनों की हलाकत के हवाले से मुकदमा था, उस दायर केस में ना तो बैरिस्टर गौहर बतौर वकील पेश हुए, ना कोई और पीटीआई का वकील पेश हुआ, और आज वो समाअत जो है वो अगले 15 जनवरी तक बगैर किसी कार्रवाई के मौखर हो गई। इसका क्या मतलब समझा जाए? क्योंकि खान साहब तो बड़े सीरियसली अपनी क़यादत को ये कहते रहे हैं कि भाई वज़ीर आज़म पर पर्चा कराओ, इंटीरियर मिनिस्टर पर पर्चा कराओ, और आप लोगों की साइड से कोई पेश ही ना हुआ हो आज वहाँ पर। नहीं, हमारे उसमें वकील लतीफ़ खोसा साहब हैं, वो बिल्कुल मौजूद थे अदालत में, पूरी हमारी लीगल टीम मौजूद थी। बैरिस्टर गौहर साहब ने पेश होना था बतौर कंप्लेनेंट। वो इस मुकदमे में आप कह लीजिए एक तरह से इसके मुद्दई हैं। वो कुछ देर से आए, कोई गलत फहमी हुई, उनका ख्याल था कि उन्हें 9:30 बजे आना है, जज साहब 9:15 बजे उठ गए, बस यही हुआ है। कोई 10-15 मिनट की ये एक ताख़ीर हुई है, जिसकी वजह से ये मुकदमा, छुट्टियां चूंकि कल से शुरू हैं, ये जनवरी में चला गया है। इससे ज़्यादा इसमें कोई बात नहीं है। ठीक है। अच्छा, और फाइनली बैरिस्टर साहब ये भी बताइए कि जब हम ये देख रहे हैं पिछले कुछ अरसे से बड़ा वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि पीटीआई की लीडरशिप को डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की जा रही है, या साबिक अरकान की जानिब से या हुकूमत की जानिब से, और अब पीटीआई के सोशल मीडिया को टारगेट किया जा रहा है साबिक अरकान की जानिब से, फिर आप पर ज़ाती नौइयत के हमले हो रहे हैं, बैरिस्टर गौहर पर होते रहते हैं। इसकी क्या वजह है कि ये हमले इतने ज़्यादा तेज़ हो गए हैं आप लोगों के ऊपर? देखिए, जाहिर है ये बदहवासी है उन हलकों में जो नहीं चाहते कि कोई संजीदा लीडरशिप जो है वो पीटीआई में हो। वो चाहते हैं अफरा तफरी का समा हो, एक शोर शराबे का समा हो, और ये प्लांटेड बातें हैं सारी। तो इसलिए बिल्कुल कोई इसमें फिक्र की बात नहीं है। इस हवाले से मेरी इमरान खान साहब से मुतअद्दिद बार गुफ्तगू हुई है, और वो हमेशा हंस के इसको कहते हैं कोई फिक्र मत करो, ये होता है। और जिन लोगों ने ये कोशिश की, ये साजिश की, उनके हवाले से उन्होंने बड़ी वाज़ेह हिदायत दी और पार्टी को हुक्म दिया कि उन लोगों से लाताल्लुकी का इजहार करें, और ये हुआ। तो खान साहब बिल्कुल समझते हैं कि कौन क्या कर रहा है। ये तमाम बातें, लीडरशिप कॉम्प्रोमाइज्ड है, लीडरशिप कमज़ोर है, लीडरशिप फलां है, ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत ये बातें प्लांट की जाती हैं। मखसूस लोगों को इस्तेमाल किया जाता है, सोशल मीडिया में एक रविश अपनाई जाती है, लेकिन इसका जो हमारी कोर मेंबरशिप है, जो कोर सपोर्ट है, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लोगों को मालूम है कि इमरान खान साहब किस पे एतमाद करते हैं, किस पर एतमाद नहीं करते। बिल्कुल सही है जी। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे सलमान अकरम राजा साहब। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हमारे साथ मौजूद थे। 3 बातें उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर हमें बताई। एक तो ये कि खान साहब के खिलाफ अगर फैसला आ भी जाता है 190 मिलियन पाउंड का, तो सजाएं उनके खिलाफ और पहले बड़ी आई हैं और वो हाई कोर्ट में स्टैंड नहीं करेंगी, और हम रिगार्डलेस गवर्नमेंट के साथ इंगेज करते रहेंगे। साथ ही साथ वो अपने 8 फरवरी के मैंडेट की वापसी की डिमांड से पीछे नहीं हटेंगे, और हुकूमत को बालाखिर किसी चीज़ इस हवाले से किसी तौर कोई फैसला करना पड़ेगा। और साथ ही साथ उन्होंने मिलिट्री ट्रायल्स जो सिविलियंस के हुए हैं उसको भी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी करार दिया, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह से मामलात हल नहीं होंगे। आईन पाकिस्तान सब शहरियों को फ्री एंड फेयर ट्रायल का हक देता है। तो अब देखना यही है कि क्या होता है मज़ाकरात में। आपको लेकर जाते हैं एक ब्रेक की तरफ। वापस जब आएंगे तो हुकूमती वर्जन जानेंगे मज़ाकरात के लिए हुकूमत कितनी जो है वो पुरुमीद है, एक वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान शुरू होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नून लीग के कौमी असम्बली में चीफ विप और सीनियर रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। बड़ी मुबारक हो सर आपको। आखिर आपने जो दावा किया था वो बिल्कुल जाकर अपने पॉइंट पर बैठा। और मैं वो तो कहूँगा कि खैर मुबारक, और वो इसलिए कि मैं उन चंद लोगों में से था कि जो आज से 6 दिन नहीं 6 माह पहले से मुज़ाकरात की बात कर रहे थे और बार बार एक ही बात कह रहे थे कि मुज़ाकरात ही मसाइल का वाहिद हल है। वाहिद हल। सियासी जमातें, सियासी लीडरशिप वो साल में बैठें, 2 साल में बैठें या 10 साल में बैठें, वही मसाइल का हल निकालेंगी। ये मेरे अल्फाज थे और तकरीबन हर चैनल पे थे। और आज अल्लाह का शुक्र है, और ये नहीं कि मैं कोई नजूमी हूँ, बात यह है कि ये एक पॉलिटिकल सोच है, ये एक पॉलिटिकल वर्कर की सोच है, हमारा एक्सपीरियंस है। और दूसरी बात यह है कि मुज़ाकरात का दूसरा नाम जो है वो सियासत है। सियासी लोग अगर सियासत नहीं करेंगे, हाथ में डंडे गुलेलें और पिस्तौल और बंदूकें उठा लेंगे, तो फिर वो सियासत नहीं रहती। फिर आप अपनी सियासी दायरे और ऑर्बिट से बाहर चले जाते हैं। तो अब जब आप मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं तो आप अपनी सियासी दायरे में दोबारा वापस आए हैं। जो आपकी अपनी फील्ड है जहाँ आप खेल सकते हैं, वो खेलना चाहिए इसी फील्ड में। तो मैं दुआ गो हूँ और इंशाल्लाह पूरी उम्मीद हूँ कि आज जो राउंड हुआ है मुज़ाकरात का वो बड़ा खुशाइन था, बड़े अच्छे माहौल में बात हुई है। गो कि आज जो मुज़ाकराती टीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तश्कील दी हुई है उसके सिर्फ आज 3 मेंबर आए हैं। बाकी लोग कोर मेंबर तो पीटीआई का एक ही था, असद कैसर साहब। बाकी तो एमडब्ल्यूएम और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मेंबर। लेकिन ज़ाहिर है हम उन्हें भी तहरीक इंसाफ का ग्रुप ही समझते हैं। तो आज सिर्फ 3 मेंबर आए हैं। अगला जो राउंड है वो 2 जनवरी को होने जा रहा है इंशाल्लाह, और उसमें उनकी तो 31 को रखना था, 31 को नया साल मनाना था इकट्ठे दोनों आप लोगों ने बैठ के। नहीं, उसके लिए कोई अलग पार्टी रखेंगे। लेकिन जो लेकिन बात इस हद तक जा रही है कि अच्छे मामलात, अच्छे हालात और माहौल इतना अच्छा था कि साथ पार्टी भी हो सके। देखें, बात यह है कि सियासी पार्टी, बात यह है कि सियासत में ज़ाती दुश्मनी कोई नहीं होती। जब आप अपने सियासी मुखालिफ को अपना ज़ाती दुश्मन समझना शुरू कर देते हैं तो फिर आप दोबारा, मैं कहूँगा कि आप पॉलिटिकल कैनवस से हट जाते हैं। फिर उसमें जो है वो कॉम्प्लिकेशंस हैं, वो कोई एक पॉलिटिकल सोच नहीं होती। तो आप हर बंदे के अपने सियासी नज़रियात हैं, आप उनको बर्दाश्त करें, सुने, तहम्मुल से सुने और तहम्मुल से उनका जवाब दें। और अगले को आपके पॉलिटिकल जो आइडियाज़ हैं, फ़िलासफ़ी है, हमारा एक वो उसे कहते हैं मंशूर होता है, बर्दाश्त करें एक दूसरे को। इस तरह मामलात आगे चलते हैं। और वो नौबत आ चुकी है कि आज हमने उनसे जो मुज़ाकरात किए हैं वो बड़े अच्छे पैराए में हुए हैं, वो खुशाइन थे। और इंशाल्लाह नेक्स्ट राउंड होने जा रहा है उसमें मज़ीद बेहतरी होगी। उनसे गुजारिश की है कि आप अपने जो आपके मुतालबात हैं वो तहरीर शक्ल में लेके आएँ ताकि बैठ के 1 बाय 1 उन पर डिस्कशन हो। गो कि एक बात मैं आपको ये भी बता दूँ कि हमारी एक कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन कमेटी इससे पहले पार्लिमान की बनी हुई है, जिसमें हमारे सेनेटर्स भी हैं और जैसे खुशी शाह साहब हेड कर रहे हैं। और उस कमेटी में भी ये सारे सीनियर लोग मौजूद हैं, असद कैसर हो गए, बैरिस्टर गौर हो गए, उमर अयूब साहब हो गए। लेकिन उसके बावजूद हमने ये समझा कि मुज़ाकरा चूँकि एक 1 पॉइंट एजेंडा है, तो स्पेशलाइज्ड कमेटी होनी चाहिए ताकि इसमें आपको संजीदगी भी नज़र आए और उसके साथ साथ इसमें जो डेवलपमेंट है वो भी हम कौम को बता सकें कि वो क्या हो रही है। थोड़ी सी इसमें जो ताख़ीर हुई है कोई इल्ज़ाम तराशी नहीं है, लेकिन तहरीक इंसाफ ने जो 2-2, 3-3 चीज़ें पैरेलल चलाई हुई थी, एक तरफ जी मुज़ाकरात हो रहे हैं, दूसरी तरफ जी वो नाफरमानी की तहरीक चल रही है, तीसरी तरफ जनाब कोई और कट्टा खोला हुआ है। तो उस वजह से हमने गुजारिश की थी कि भाई कि अड्डे बने लगो। एक बात बताओ, मुज़ाकरात करने हैं तो मुज़ाकरात करते हैं, और अगर वही चीज़ें करनी है जो आप करते आ रहे हैं पिछले 10 माह से, तो फिर देखते हैं कि मामला को कैसे चलाएं। तो अपना तर्ज सियासत थोड़ा सा चेंज कर लिया, बैठ गए टेबल पे और अपनी सिविल नाफरमानी की जो तहरीक थी उसको भी फिलहाल मौखर कर दिया। देखें, आपने कहा है कि उन्होंने अपने तर्ज सियासत चेंज कर दी है फॉर नाउ। मैं ये कहूँगा कि उन्होंने अब सियासत शुरू की है। अच्छा, अब सियासत। इससे पहले जो था वो सियासत नहीं थी। एहतजाज होते हैं ना डॉक्टर साहब सियासत में। एहतजाज उनका सरे तस्लीम खान, उनका राइट है पॉलिटिकल पार्टीज का, हर आदमी का। लेकिन एहतजाज की आड़ में अगर आगे कोई आपका दफ्तर तोड़ फोड़ कर दे तो वो एहतजाज तो ना हुआ। एहतजाज तो ये है कि किसी को आपके चैनल से या आपके किसी चीज़ से इख्तलाफ है, वो नीचे को बैनर लेके खड़ा हो, नीचे आके तकरीरें करे, यही होता है, नारे लगाए। लेकिन आपके चैनल में घुस के आपके कैमरे शैमरे तोड़ जाए तो वो एहतजाज नहीं है। जो इस्लामाबाद में हमले हुए हैं, बलवे और यलगारें हुई हैं, उसमें तो 6 हमारी जो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज हैं उनके जवानों की शहादतें हुई हैं। अच्छा, उस पर भी आते हैं, लेकिन अब जो उन्होंने अपना सियासत शुरू की है, आप जिसको कहते हैं कि अब उन्होंने सियासत करनी शुरू की है, तो आप लोगों ने अपना तर्ज सियासत थोड़ा सा चेंज किया है। उसका तासुर इस तरह से मिल रहा है कि आज ड्यू था 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला,
اور وہ آج نہیں آیا اور اب وہ آئے گا جنوری کے مہینے میں اگلے سال، کیا اس کو بھی حکومت نے اس وجہ سے مؤخر کروایا ہے کہ ماحول خراب نہ ہو، بات چیت کا چلتا رہے اور اچھے دل اور ذہن کے ساتھ سارے بیٹھے رہیں؟ دیکھیں، میں نے آپ کے پروگرام میں ایک جملہ کہا تھا، آپ نے پوچھا حکومت میں لیے تیار ہے، میں نے کہا تھا کہ نہ صرف تیار ہے مذاکرات کے لیے بلکہ ہم کھلے دل اور کھلے ذہن کے ساتھ مذاکرات وہ کریں گے۔ جملہ آپ کا پاکستان نے سنا پورا؟ تو بس یہ جو آپ بتا رہی ہیں نا، تھوڑا یہ آگے گیا ہے سزا دینا، یہ کھلے دل اور کھلے ذہن کی علامت ہے۔ اچھا، یعنی کہ نہ کھلے، مطلب کہہ بھی گئے اور کچھ کہا بھی نہیں، بس یہ ناظرین کے لیے آج ہم چھوڑے جائیں گے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہہ بھی دیا، سمجھنے والے سمجھ جائیں اور جو نہیں سمجھے ان کا بھی بھلا اور جو سمجھ گئے ان کا بھی بھلا۔ ثبوت دیا ہے کہ ہم کھلے دل اور کھلے ذہن کے ساتھ بیٹھیں گے۔ اچھا، تو چلیں پھر ادھر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ مذاکرات تو ابھی سٹارٹ ہوئے ہیں اور 2 جنوری کو اگلی آپ لوگوں کی ایک بیٹھک لگے گی، کیا یہ فیصلہ پھر اگلے ہفتے سے بھی، مطلب جو ڈیٹ آئی ہے اس سے بھی آگے جا سکتا ہے تاکہ مذاکرات چلتے رہیں؟ نہیں، میں یہ دیکھیں، جو مقدمات ہیں، اگر آپ نے بہت پریسائز اس کو، میں نے تو تھوڑا براڈر اس میں جواب دیا تھا، لیکن آپ دوبارہ آپ اسے ایک بند گلی میں لے گئی ہیں، تو آپ مجھے زیادہ ایکسپلین کرنا آپ ٹائم لے لیں اپنا، خیر ہے، میں انتظار کرتی ہوں، ادھر ہی ہیں میں کہا ہم جو عدالتی معاملات ہیں نا، ان کے راستے میں مذاکرات رکاوٹ بن نہیں سکتے، ٹیکنیکلی نہیں بن ٹھیک سکتے، ہے، تو وہ تو اپنا کام چلتا رہے گا عدالتوں کا، اور ان کو ریلیف بھی عدالتوں سے ملے گی، پہلے بھی ملی ہے، اور باقی جو پولیٹیکل پروسیس ہے یہ اپنی جگہ چلتا رہے گا، لیکن جو اس میں ایک تلخی تھی، جو اس میں کشمکش تھی، آپ یہ کہیں نا، دیکھیں جب ماحول میں تناؤ بڑھتا ہے تو اس کے اثرات پھر ہر چیز پہ پڑتے ہیں، تو یہ تناؤ کم ہوگا اور اس سے جو آپ جو چیز پوچھ رہی ہیں بہتر ہو سکتی ہے۔ میں آپ کو ایک اور چیز بھی دے دیتی ہوں، دوسری جماعت یا دوسری سائڈ کی خوشخبری میں آپ کو دے دیتی ہوں، پھر آپ اپنا پوائنٹ کریے گا۔ یہاں پر میں آپ کو معذرت کے ساتھ روکوں گی ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف ہمیں جانا ہے، وقفے سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے، ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام گراؤنڈ زیرو میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ سے پہلے سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ اگر سزا عمران خان صاحب کے خلاف آ بھی جائے 190 بلین پاؤنڈ میں تو سزائیں اور بھی آتی نہیں ہیں، ہم بیٹھے رہیں گے حکومت کے ساتھ۔ انہوں نے بھی بڑا ایک ذمہ دارانہ قسم کا موقف آپ کو جو بات ابھی کرنے لگا تھا، ہم بات چیت کریں گے، وہ میں ڈسکلیمر آپ کو دینے لگا تھا کہ میری اس گفتگو سے یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ جو مقدمات کا فیصلہ ہونا ہے یہ گورنمنٹ کی منشا سے ہو رہا ہے اور گورنمنٹ کی منشا سے رک سکتا ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ گورنمنٹ کے ہاتھ میں چھوٹی موٹی پروسیکیوشن ہی ہوتی ہے، صحیح ہے، کہ اس کی سپیڈ تیز کر دیں، اس کو سلو کر لیں، مطلب لیٹس بی ویری کلیئر، لیکن جو میٹیریل ہوتا ہے کسی کیس میں، جو ٹھوس شواہد ہوتے ہیں، فیصلے ان کی بنیاد پہ ہوتے ہیں۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بڑا اچھا۔ اب ایک چیز ان سے بھی میں نے پوچھی تھی سلمان صاحب سے، اور آپ سے بھی میں وہی چیز پوچھوں گی کہ دونوں سائڈز پہ گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے، کچھ ظاہر ہے کچھ آپ کی سنیں گے، کچھ وہ اپنی سنائیں گے، کچھ آپ کی مانیں گے، کچھ اپنی منوائیں گے۔ آپ لوگ ان سے اپنے حوالے سے کیا منوانا چاہتے ہیں؟ مطلب وہ تو مطالبات لے کر آئیں گے چارٹر آف ڈیمانڈ، ہم لوگ ان سے ایک بات منوانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کو چلنے دیں، اس نظام کو آگے چلنے دیں۔ پاکستان کی جو معاشی حالات بہتر ہو رہے ہیں، اس کے اثرات عوام تک جلد از جلد تبھی پہنچ سکتے ہیں کہ جب معیشت کا پہیہ چلے اور معیشت کے پہیے کے ساتھ پاکستان چلے۔ اگر آپ ہر 10-15 دن کے بعد ایک کھڑاک، آپ نے وہ فلمیں دیکھی ہیں پنجابی، جی مولا جٹ والی، تو ایک کھڑاک اگر آپ لے کے آ جائیں گے تو ملک کیا چلے گا، ادارے کیا چلیں گے؟ اور وہ جو کھڑاک ہے نا، اس کی زد میں صرف پاکستان نہیں آتا، اچھا، پاکستان کے ادارے آتے ہیں، ہماری سیکیورٹی فورسز آتی ہیں، اور بڑی مضموم کمپین جو چلی ہیں پوری کی پوری سوشل میڈیا پہ، اور انفارچونیٹلی ابھی آپ نے نام لیا جو باہر بیٹھے ہیں پاکستانی، میں باہر بیٹھے پاکستانیوں کو نہیں کہوں گا، جو پی ٹی آئی کے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہیں، اور وہ لوگ بھی نہیں ہیں، پتہ نہیں وہ کیا ہیں، جنہیں ملک سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، براہ راست ایک چیز اٹھائیں گے اور اس کے بعد جناب اس کو سارا کا سارا ملبہ جو ہے وہ ہمارے اداروں پہ ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک واقعہ ہوا تھا لاہور میں کہ ایک بچی کا جو ایک کالج میں تھی اور انہوں نے کہا گیا جناب کس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ واقعہ وقوع پذیر ہی نہیں ہوا اور پورے پاکستان میں آگ لگا دی انہوں نے۔ اسی طرح یہ جو معاملات ہیں جو اس وقت 26 نومبر آپ مذاکرات میں بیٹھے ہیں، یہ طریقہ ہے، آئیں بیٹھیں، آپ شواہد مانگیں گے شواہد دیں گے، آپ بات کریں گے کمیشن کی کمیشن دیں گے، ویڈیو مانگیں گے ویڈیوز دیں گے، ہر چیز کا جواب دیا جائے گا۔ لیکن آپ جس طرح پورے ملک میں ایک فضا پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اسٹیٹ کے خلاف، اداروں کے خلاف، وہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ صحیح، تو اگر وہ یہ مان جاتے ہیں کہ چلیں بھائی ہم کھڑاک نہیں کرتے اور نہیں چلتا گجر دا ویر جو ہماری پنجابی پھر ہے خاصا، تو آپ لوگ ان کا اس کے بدلے میں لیڈر چھوڑیں گے یا لوگ چھوڑیں گے جو دیگر قیادت جیلوں میں ہے، یا کیونکہ بدلے میں تو وہ یہ 2 چیزیں تو مینلی مانگ رہے ہیں، اپنے لیڈر کی رہائی، قید جو ہمارے قیادت ہے وہ کہتے ہیں ان کی رہائی، اور ساتھ 8 فروری کا مینڈیٹ۔
دیکھیں یہ جو مذاکراتی ٹیم کا مینڈیٹ ہے میں اس میں فی الحال مداخلت نہیں کروں گا اچھا اچھا کہ ہم کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے. یہ مذاکرات کا مینڈیٹ ہے اور ہماری مذاکراتی ٹیم جو ہے وہ کھلے دل کھلے ذہن کے ساتھ بیٹھی ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس مذاکراتی ٹیم کے حوالے سے کچھ ان کی طرف سے اعتراضات آئے, وہ میں نے ویسے کسی لیڈر کے مینلی اس طرح سے بیانات نہیں دیکھے, لیکن سوشل میڈیا پہ ان کا جو ورکر سپورٹر ہے وہ کہتے ہیں کہ بڑے سخت گیر لوگوں کو لے کر آئے ہیں جن کا سخت گیر موقف ہے. مثال کے طور پہ علیم خان صاحب, اب ان کا اور خان صاحب عمران خان صاحب کا تو آپس میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ تعلق کتنا گہرا اور کتنا ہی اسٹرانگ ہے اس وقت, تو ان کو شامل کرنے کی یا ایسے سخت گیر موقف رکھنے والے لوگوں کو شامل کرنے کی وہ جسٹیفیکیشن مانگتے ہیں کہ بھائی کیوں. خان میں ذاتی حیثیت میں بھی میرے وہ دوست ہیں, بھائی ہیں, کوئی سخت گیر انسان نہیں ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے تمام اتحادیوں کو ساتھ رکھنا تھا, اس لیے آپ نے دیکھا کہ ہم نے اپنے تمام جو ہماری اتحادی جماعتیں ہیں, میں ایک کا نام لوں تو وہ ظاہر لمبی فہرست ہے, سب کو ساتھ رکھا ہے. ایسے بھی ہمارے ساتھی ہیں کہ جن کی ایک سیٹ ہے اس جماعت کی, انہیں بھی ہم نے, کیونکہ ہمارے لیے قابل احترام ہیں, وہ ہمارے الائز ہیں, انہیں بھی ساتھ رکھا ہے. تو یہ تو اس لیے ٹھیک ہے. اور باقی جو فیصلہ ظاہر ہے کرنا ہوتا ہے وہ آپ کی مشاورت سے ہی ہوتا ہے. اس میں کوئی ایک آدمی جو ہے وہ سخت سٹینڈ نہیں لے سکتا. آپ کا پورا ایک ٹیم ہے اور ایز اے ٹیم ہم کام کر رہے ہیں. بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں یہ تاثر اگر کسی نے لیا ہے تو میں یہ کہوں گا کہ یہ غلط تاثر ہے. اچھا, اور کیا اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف صاحب دونوں طرف سے گرین لائٹ آئی ہے آپ لوگوں کو؟ کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب آپ لوگوں کی جماعت کے سینئر لیڈر, وہ یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ ہم مذاکرات میں بیٹھنے سے پہلے اپنے سینئر قائد, جو قائد تحریک کہہ لیں یا پارٹی کے قائد کہہ لیں, ان کا ہم گرین سگنل ضرور لیں گے اور اسٹیبلشمنٹ کی بھی پوچھیں گے کہ بھائی ہم بیٹھ جائیں ان کے ساتھ. تو دونوں سائڈ سے اوکے ہو گیا. دیکھیے بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ہمارے لیڈر ہیں, قائد ہیں, رہبر ہیں, وہ ان کو 3 دفعہ ملک کے پرائم منسٹر رہے ہیں. ان کا تجربہ جو ہے ظاہر ہے اپنی جگہ پہ, تو بالکل ان کی رضامندی اور ان کی اجازت سے ہی یہ سارے معاملات ہوتے ہیں, اور ابھی بھی یہ بھی ان کی اجازت سے ہی ہے. اسٹیبلشمنٹ کا جہاں تک تعلق ہے, اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ ملک کی خیر چاہتی ہے. وہ چاہتی ہے کہ نظام آگے چلے, وہ چاہتی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس طرح کے جس ایک تناؤ اور وہ جو کہ پارٹیزن ہو چکا ہے, اور جتنی ڈیوائیڈ ہو چکی ہے, جتنی نفرت پھیل چکی ہے, جتنا مائنڈز کو پلیوٹ کر دیا گیا ہے ہماری خاص طور پہ یوتھ کو, اس کو سیدھا کیا جائے. اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ ملک چلانا چاہتی ہے. میں تو یہاں تک چلا جاتا ہوں جب ان کی بات آتی ہے کہ وہ کسی پارٹی کو نہیں چلا رہے ہوتے, نہ وہ کسی پارٹی کے ساتھ ہوتے ہیں, وہ ریاست کے ساتھ ہیں, ملک کے ساتھ ہیں. اور اگر مذاکرات کا فائدہ جو ہے ریاست اور ملک کو ہو سکتا ہے تو وہ سب سے زیادہ خوش ہوں گے. اچھا, اور اگر گورنمنٹ نے کنسیشن دینا ہو آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کو, تو وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ کر کے دیں گے, یا کچھ لیوریجز آپ کے پاس ہیں وہ آپ ڈائریکٹلی بھی یوز کر سکتے ہیں؟ نہیں, دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ ہر ملک کی, ہر گورنمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے اور ایک انٹیگرل پارٹ ہوتی ہے. میں ہر ملک کی بات کر رہا ہوں, لیکن وہ بہرحال مذاکرات کا حصہ تو نہیں ہوتے. وہ تو فیصلہ ظاہر ہے پرائم منسٹر اور ان کی پوری ٹیم نے ہی کرنا ہے کہ ہم نے کس حد تک جانا ہے. ٹھیک ہے, اور اسی حد تک جائیں گے جو قابل عمل ہوگا. صحیح ہے. اچھا, اب ڈاکٹر صاحب ہم نے سیاسی تو آپ سے ساری ڈسکشن کر لی اور بڑے آپ نے پوائنٹس واضح کر دیے جو گورنمنٹ اس وقت سوچ رہی ہے, جو مائنڈ سیٹ ہے. اب ایک ایسی شخصیت کا ہم ذکر کرنا چاہ رہے ہیں جس کے سوشل میڈیا اس وقت بالکل جس کو کہیں گے آگ لگی ہوئی ہے اس پہ, اور لوگ ایک سوال اٹھا رہے ہیں کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں. آپ کو بھی ہم دکھانا چاہتے ہیں وہ ویڈیو اس شخص کی, بلکہ ہاسپٹل والی ویڈیو, کہ ہم اب جو ہے ان لوگوں کی, ظاہر ہے حکومت کا ایک موقف رہا ہے کہ کوئی گولی نہیں چلی یا ہم نے کسی کو قتل نہیں کیا, تو اب جو لوگ ڈیتھ ہو رہی ہے جن لوگوں کی, ان کا کیا کرنا ہے؟ وہ کیا دہشت گرد تھے, وہ کون تھے, وہ یہ اب لوگ ہیں سارے. اس پہ اب گورنمنٹ کا کیا ہے ٹیک؟ مطلب اس پہ جوڈیشل کمیشن بنے گا, نہیں بنے گا, کیا ہے پلان؟ دیکھیں, جب یہ باتیں جیسے میں نے کہا کہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئی گئی ہیں, کیونکہ اس سے پہلے تو جو سوشل میڈیا جس کو میں نے کہا کہ وہ ملک کے خلاف سازش میں اسے کہوں گا, کہ جس میں کہا گیا جناب کہ پہلے 900 لاشیں گریں, پھر 300, پھر 287 پہ, تو 3 دن انہوں نے نا کیپ کر کے رکھا, لاک کر کے رکھا کہ یہ 100% کنفرم خبر ہے. ہاں جی, اور یہ کھوسا صاحب ان کے سابق گورنر جو ہیں, انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی. پوری دنیا میں آپ نے یہ اسٹیٹمنٹ پیٹی اور پاکستان کو آپ نے ڈیمیج کیا, پاکستان کے اداروں کو آپ نے ڈیمیج کیا. 287 بندہ جناب یہاں پہ, میں نے ایسے لوگ, ڈاکٹر معید پیچھے جناب بینر لگا ہوا ہے, اسلام آباد میسیکر, درجنوں لوگ, علیمہ خان کو جناب لائن پہ لگیا ہوا ہے, وہ کہہ رہی ہیں 12 لاشیں, وہ کہہ رہی ہیں درجنوں لوگ. پھر وہاں پہ تقاریر کرائی جا رہی ہیں ملک کے خلاف, اداروں اور سسٹم کے خلاف. میرے وہ دوست ہیں, لیکن مجھے بہت حیرت اور افسوس اور دکھ ہوا کہ کس طرح کے لوگ پتہ نہیں کس کس کے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی اعلی کار بنے ہوئے ہیں. مطلب حیران ہوا میں
یہ جو آپ مجھے دکھا رہی ہیں، اب سوشل میڈیا کے اوپر اس کے بارے میں بھی متضاد باتیں آ رہی ہیں. فیکٹس کو سامنے آنا چاہیے. میں نے ایک بچی کی بات کی جس کے خلاف زیادتی ہوئی نہیں اور ملک میں آگ لگا دی سوشل میڈیا پہ. فیکٹ سامنے آنے چاہیے. ہماری تمام تر ہمدردی ایک ایک جوان کے ساتھ ہے جو اگر لا انفورسنگ ایجنسیز کا ہے، ہمارا کوئی پاکستانی ہے. کیوں ہوا، کیسے ہوا، کچھ لوگ گاڑیوں کے نیچے بھی آئے، کچھ لوگ جو اسٹیمپیڈ تھی. مجھے ایک آپ سوال بتائیں، میں کوئی وہ نہیں بیان نہیں دے رہا، ایک سوال میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جب آپ دیکھتی ہیں یورپ میں فٹ بال میچ ہوتے ہیں اسٹیڈیم میں اور وہاں پہ بھگدڑ مچ جاتی ہے، کتنے لوگ اس میں ہلاک ہوتے ہیں؟ سینکڑوں، درجنوں ہو جاتے ہیں، درجنوں ہوتے ہیں نا. زخمی ہو تو یہاں جاتے پہ ہیں، ہلاک ہو اسٹیمپیڈ جاتے تھی، ہیں. زخمی ہوئے ہیں لوگ. اگر ان میں سے کوئی آج بھی زخمی ہے یا ان میں سے کوئی کسی کی جان گئی ہے تو بہت بڑا المیہ ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ مجھے وہی بتائیں، سوال ہے مجھے ایک کہ سوال آپ مجھے یہ لوگوں کو بھی بتائیں چاہیے کہ کہ ان کی طرف چلے جائیں آپ لوگ. یہ جو 6 لوگ جو ہوا وہ تو لا ہوا، لیکن انفورسنگ ایجنسیز کے شہید ہوئے، یہ سوال میں آپ آج پروگرام میں پہلی دفعہ نہیں، میں یہ دوسرے دن 27 نومبر سے کر رہا ہوں کہ جو 4 رینجر اور 2 پولیس کے جوان ہیں ان کی ماں کو جا کے کیا کہیں؟ سارے وہ بھی ہوں. کون لوگ تھے جنہوں نے ان کو شہید کیا؟ یہ کس مقصد کے لیے شہید ہوئے؟ پہلے بارڈر پہ تو شہید ہو رہے ہیں نا، دہشت گردی کی جنگ میں لوگ شہید ہو رہے ہیں، وطن پہ اپنی جان قربان کر رہے ہیں. مقصد سمجھ آتا ہے کہ لڑ رہے ہیں اس ملک کو بچانے کے لیے، اس کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے. یہاں اسلام آباد میں کیا مقصد، کیا مشن تھا؟ یہ بات ہے کہ یہ سارا پروب بھی ہوگا، پتہ بھی لگے گا، اور ہمیں اپنے رویوں پہ، اپنی چیزوں کے اوپر غور بھی کرنا پڑے گا کہ اس طرح ملک، نظام، سسٹم آگے نہیں چلتے. بالکل صحیح ہے جی. بہت شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جب ہم نے 190 ملین پاؤنڈ فیصلے کا جب ہم نے ذکر کیا ڈاکٹر صاحب کے ساتھ، تو ان کی بڑی ہی ایک معنی خیز قسم کی گفتگو آپ نے سنی. ڈاکٹر صاحب بہت کچھ کہہ بھی گئے اور کچھ نہ بھی کہا. یہ والی کیفیت تھی. مجھے تو سمجھ آ گئی کیا کہنا چاہ رہے تھے ڈاکٹر صاحب. آئی ایم شیور آپ لوگوں کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی اور حکومت دونوں سے ہی آج بات کر کے ایک بڑا ہی مثبت قسم کے سگنلز جو ہیں وہ ہمارے پروگرام پہ ہمارے سامنے آئے ہیں مذاکرات کو لے کے. وی ہوپ اینڈ پرے کہ یہ ساری جو آپٹیمزم ہے، یہ ساری سینٹی ہے، یہ پریویل کرے اور ان مذاکرات سے کچھ حتمی اور کچھ مثبت نکلے. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے ناظرین میں لوں گی آپ سے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے، ہمیں اور پاکستان کو دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.